बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इमरान खान अटक जेल में है, लेकिन लगता यह है कि पूरे का पूरा सियासी मंजरनामा उसके ऊपर इमरान खान हावी है। पूरे का पूरा सियासी मंजरनामा इमरान खान से मुतल्लिक है। कहा तो यही जा रहा है ना कि इमरान खान को माइनस कर दिया गया है, इमरान खान की पार्टी इलेक्शन पता नहीं लड़ सकेगी नहीं लड़ सकेगी, बल्ले का इंतखाबी निशान बैलेट पेपर के ऊपर होगा या नहीं होगा, बातें तो ये की जा रही हैं। लेकिन दूसरी जानिब आपने एक चंद रोज पहले देखा कि मोहम्मद अली दुरानी जो हैं वो सदर पाकिस्तान से मिले, कुछ और मुलाकातें हुई, फिर अब तक इस आमादगी के ऊपर भी दिखाई दिए कि वो अटक जेल जाके इमरान खान से भी मुलाकात कर सकते हैं। फिर कहा जरूरी नहीं है मैं मुलाकात करूं, कोई और लोग भी जा सकते हैं जो इस पूरे अमल में मसालियत के अमल के अंदर। लेकिन आज जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात या राब्ता करने के ऊपर आमादगी का इजहार है। लेकिन ये सारे का सारा काम इमरान खान की मंजूरी के ऊपर डिपेंड करता है। हुआ ये है कि बिलावल जरदारी लाहौर के अंदर हैं और पीपल्स पार्टी ने यहां पे सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास किया और जो भी उनका मौक़िफ़ इलेक्शन को लेके है, बाकी चीज़ों को लेके, लेवल प्लेइंग फील्ड को लेके, एस्टैब्लिशमेंट को लेके, वो अपनी जगह पे है। उस पर मैंने आज बिलावल हाउस के बाहर से, चूंकि मैं आज कवर कर रहा था वहां पे, तो मैंने आपको सारी तफसील पिछली वीडियो के अंदर बता चुका हूं। लेकिन असल मामला जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये है कि आज इमरान खान के हवाले से जब उनसे ये सवाल हुआ कि क्या इमरान खान के साथ या तहरीक इंसाफ के साथ आपके मुज़ाकरात हो सकते हैं, तो बिलावल जरदारी ने ऐसा नहीं किया कि उन्होंने इस बात की तरदीद की हो कि वो तहरीक इंसाफ के साथ बात नहीं करना चाहते या तहरीक इंसाफ के साथ बातचीत नहीं होनी चाहिए। इससे पहले आपको याद होगा नदीम अफजल चंद साहब ने यह इंकशाफ किया था कि उन्होंने अपनी पार्टी को कहा था कि अगर पंजाब में आपको जगह चाहिए तो आप तहरीक इंसाफ के साथ इत्तेहाद करें और मुस्लिम लीग नून का खिलाफ जो वोट है पंजाब में वो हासिल करने की कोशिश करें। उनके बकौल जैसे ही उन्होंने पार्टी के अंदर ये तजवीज़ दी तो अगले ही रोज उनके वालिद को, चंद साहब को जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया मंडी बहाउद्दीन से। तो अब उनके मुताबिक उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि हमने तो पहले भी कोशिश की थी कि सियासी तौर पर इलेक्शन की तारीख का कोई हल निकालें ताकि कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की जो तारीख है वो एक ही दिन के ऊपर हो सके। इस हवाले से बाकायदा इमरान खान कह चुके हैं और वो कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने वाकईतन लचक का मुजाहिरा किया था उस वक्त और वो पीपल्स पार्टी की इस एफर्ट को एक्नॉलेज भी करते हैं। लेकिन इमरान खान ये भी मानते हैं जो उनकी अपनी टीम के मुज़ाकरात करने वाले लोग थे उनमें से एक साहब तो बुनियादी तौर पर इस पूरे प्रोसेस को खराब करना चाहते थे, वो किसी और की तरफ से खेल रहे थे, वो जा चुके हैं। अब उनके तहरीक इंसाफ से ताल्लुक नहीं है, मैं इसके ऊपर बात भी नहीं करना चाहता, आप जानते भी हैं। अच्छा, अब बिलावल से जब यह सवाल हुआ कि आप तहरीक इंसाफ के साथ बात कर सकते हैं तो उन्होंने तरदीद या इनकार नहीं किया, लेकिन घुमा के जवाब दिया और कहा कि देखिए तहरीक इंसाफ के उन लोगों के साथ बातचीत हो सकती है जो 9 मई के वाकयात में मुलव्वस नहीं है। उनके मुताबिक तमाम ही सियासी जमातों के पुरअमन धड़ों के लिए बातचीत के दरवाजे खुले हुए हैं। अब वो कौन से लोग हैं जिनको वो समझते हैं 9 मई से उनका ताल्लुक नहीं है, पहली बात। दूसरी बात, ये मामला बुनियादी तौर पे बिलावल जरदारी की मर्जी का नहीं है, ये इमरान खान से मंजूरी मांगी जा रही है कि खान साहब ये ले मंजूरी दे, जिसमें खान साहब कहें कि हाँ बिल्कुल ठीक है हम बातचीत करते हैं। और माजी में भी इमरान खान पीपल्स पार्टी और नून लीग से वो कहते रहे हैं कि मेरी तो सियासत ही इनके खिलाफ है, अगर मैं इनके साथ इत्तेहाद करूंगा या इनके साथ मिलकर सियासत करूंगा तो मेरी सियासत का तो कोई वजूद ही नहीं है। फिर वजूद से मुराद है इन पार्टीज ने जो कुछ किया है मैं तो उसको चैलेंज करता हूं और मैं ये समझता हूं कि इस पूरी खराबी की वजह यही 2 पार्टीज हैं, इनकी आपस में नूरा कुश्ती है। इक्तदार में होते हैं तो एक दूसरे को तारीफें करते हैं, बिलावल कहते हैं जी ये मुझे फलां दे दे रहनुमा, शहबाज शरीफ कहते हैं नवीद कमर मेरे हवाले कर दे, इस किस्म की गुफ्तगू है। और जैसे इक्तदार से निकलते हैं तो वो कहते हैं जी इसके जिम्मेदार पीपल्स पार्टी है, पीपल्स पार्टी वाले कहते हैं जी नून लीग है। हालांकि लोगों को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लोग कहते हैं कोई आप एक दूसरे के ऊपर ना करें, आप दोनों जिम्मेदार हैं और आप दोनों इसके बराह रास्त हैं। अब इस हवाले से अगर देखा जाए तो ये इनकी बस की बात नहीं है, ये इमरान खान के बस की बात है और इमरान खान चाहेंगे तो ही ये हो सकता है। दूसरी जानिब सूरत हाल का अंदाजा ये लगाइए कि आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, तफसीली फैसला भी आपके सामने रखता हूं। मुस्लिम लीग नून जो है, नवाज शरीफ तो आज उसके ऊपर बोल ही नहीं सके ना, सवाल के जवाब दिए बगैर जा चुके, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने यह ऐलान किया है कि उमर अता बंदयाल जो चीफ जस्टिस हैं
ان کے جانے کے اوپر وہ یوم نجات منا رہے ہیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر 16 تاریخ کو یوم نجات ہوگا تو کیا 17 تاریخ کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے آنے کے ساتھ جو ہے وہ کوئی جشن کا دن منایا جائے گا, کوئی جشن کا اہتمام کیا جائے گا, کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ اظہار یکجہتی کے طور پہ کوئی ریلیاں نکالی جائیں گی؟ پھر ظاہر ہے یہ دونوں کام جو ہے ہونے چاہیے. عمر عطا بندیال نے, انہوں نے کہا جی عمر عطا بندیال نے جاتے جاتے لاڈلے کو خوش کرنے کی کوشش کی ہے, اس سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, ہماری لیڈرشپ تو بھگت چکی ہے, انہیں نہیں پتا کہ ہمارے زیادہ تر کیسز کا پہلے ہی میرٹ کے اوپر فیصلہ ہو چکا ہے. تارڑ صاحب کا یہ کہنا ہے بالکل ایسا ہی ہوگا. اگر میرٹ کے اوپر فیصلہ ہو گیا ہے تو پھر تو آپ کو سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر کسی قسم کے وہ غصے کا اظہار نہیں کرنا چاہیے. دوسری جانب آج خبر چلوائی گئی کہ نیب کی جانب سے جی جو نگران وزیر اعظم ہے ان کے خلاف جو وائس آف بلوچستان والی تحقیقات تھیں وہ میرٹ کے اوپر ختم کی گئی ہیں. بالکل ایسا ہی ہوگا, لیکن صرف ایک سوال ہے, اگر آپ نے میرٹ کے اوپر ختم کی ہے تو جو لسٹ آپ نے سپریم کورٹ میں خود جمع کروائی کہ کون کون سے ارکان اسمبلی ہیں, کون کون سے سیاستدان ہیں جنہوں نے ترمیم میں فائدہ اٹھایا, تو اس میں آپ نے موجودہ وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا نام کیوں دیا؟ پہلی بات. اب آپ طاقت میں, اور ویسے بھی وہ کسی نے خوبصورت لکھا ٹویٹر کے اوپر کہ انوار الحق کاکڑ جن کا بندہ ہے, جن کا نمائندہ ہے, کوئی سوچ سکتا ہے ان کے خلاف کوئی کیس کرنے کا؟ یا آپ کی سوچ میں بھی آئے گا تو آپ کو اس کے اوپر بھی سزا ہو جائے گی. تو یہ باتیں جو ہیں وہ irrelevant ہے. اور ادھر لندن والے بےچارے وہ جو اپنی نئی سوچ میں پڑ گئے ہیں, پہلے تو بتایا گیا تھا واپس آ رہے ہیں, اب شاہد خاقان عباسی کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کا لندن میں علاج چل رہا ہے, وہ علاج مکمل کروا کر ہی پاکستان آئیں گے. اب وہ جو آپ نے 1 ملین کی کہا ہوا ہے کہ 10 لاکھ لوگ جو ہیں وہ نواز شریف کا استقبال کریں گے لاہور کے اندر, ان کا کیا بنے گا؟ اور 21 اکتوبر کی جو بار بار تاریخ آپ دے رہے ہیں کیا اس کے اوپر قائم ہے؟ اب آپ تو کہہ رہے ہیں کہ زیرو رسک ہے. اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ہوتے ہوئے بھی, ان کے آنے سے بھی آپ جو ہے وہ نواز شریف کو واپس نہیں لا سکتے, تو پھر یوں کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان کے جو لوگ ہیں ان کو اٹھا کے لندن لے جایا جائے اور لندن کو پاکستان کا کوئی درجہ دے دیا جائے, اور وہاں پہ نواز شریف جو ہے الیکشن لڑ سکیں, اور وہاں پہ نواز شریف الیکشن لڑ کے وزیر اعظم بن جائے, تو پھر یہ ہو سکتا ہے, اس کے علاوہ تو کوئی نہیں. دوسرا جو نیب ترامیم ہے اس کے اوپر آج فیصلہ آ گیا ہے, تفصیلی فیصلہ جاری کیا گیا ہے 55 صفحات کے اوپر مشتمل, لیکن اس میں جو خاص بات ہے وہ جسٹس منصور علی شاہ کا اختلافی نوٹ ہے. وہ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ قانون ساز ہے, عمران خان کی درخواست مسترد کی جاتی ہے, اور انہوں نے اکثریتی فیصلے سے اختلاف کرتے ہوئے لکھا کہ پارلیمنٹ کو قانون سازی کا اختیار ہے, پارلیمنٹ ہی اپنے بنائے ہوئے قوانین میں ترمیم یا تبدیلی کر سکتی ہے. کیس میں سوال غیر قانونی ترمیم کا نہیں بلکہ پارلیمنٹ کی بالادستی کا تھا. اکثریتی ججز کا فیصلہ مجھے گزشتہ رات ملا, مؤدبانہ انداز میں کہتا ہوں کہ اس فیصلے سے متفق نہیں ہوں, وقت کی کمی کی وجہ سے اپنا تفصیلی موقف بعد میں جاری کروں گا, میں یہ بتاؤں گا اور کہ میں کیوں اس فیصلے سے متفق نہیں ہوں. اب سوال صرف یہ ہے کہ جو ساری باتیں ہیں اسی آئین کے تحت جو ہے وہ کہتے ہیں جناب کہ وہ جو اختیارات کی تقسیم ہے اس کو نقصان پہنچانے والی بات ہے. پھر انہوں نے چونکہ سوال اٹھایا تھا, چونکہ عمران خان نے وہ دے دیا تھا, اب انہوں نے کہا کہ پارلیمنٹ جو کچھ کیا پارلیمنٹ ہی اسے کالعدم کر سکتی ہے. اب اس حوالے سے انہوں نے کہا تھا اس وقت کہ عمران خان نے چونکہ وہ پارلیمنٹ سے استعفے دیے تھے, حالانکہ یہ سیاسی فیصلہ ہے, آئین ہی اجازت دیتا ہے آپ کو استعفے کا, آئین کے تحت استعفا ہوتا ہے, لیکن جج صاحبہ نے کیا کہا جا سکتا ہے. تو عمر عطا بندیال صاحب نے تفصیلی فیصلے میں لکھا پارلیمنٹ میں رہنا یا نہ رہنا سیاسی فیصلہ ہے, صرف اس بنیاد کے اوپر پیٹیشن کو خارج کرنا کہ درخواست گزار نے نیب آرڈیننس پر قومی اسمبلی میں اعتراض نہیں کیا غیر متعلقہ ہے. اور اس کے ساتھ ان تمام ریفرنسز کی تعداد بتائی گئی ہے, نمبر بتائے گئے ہیں کہ کتنے ریفرنسز واپس گئے اور کتنے اربوں کا جو قومی خزانہ اور اس کے معاملات ہیں. تو میرے خیال سے اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب جانے, منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ امید ہے کہ وہ بیٹھیں گے فل کورٹ کے اندر, مائنڈ تو اپنا وہ ظاہر کر چکے ہیں, تو کیا یہ اصول لاگو ہوگا جس طرح باقی کے اندر بتایا گیا تھا کہ وہ مائنڈ اپلائی کر چکے ہیں, بیچ میں نہیں بیٹھیں گے, فل کورٹ بنائیں گے, تو کیا اس کے اندر اعجاز الاحسن صاحب اور قاضی فائز صاحب خود بیٹھیں گے جو اپنا مائنڈ اپلائی کر چکے ہیں اور اپنا مائنڈ جو ہے وہ ظاہر بھی کر چکے ہیں؟ یہ دیکھنے والی بات ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.